बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। जिलहज्जा में मोहब्बत का पावरफुल अमल। ईद से पहले आपकी ईदी हो जाएगी। ईद पर अपने महबूब को गले लगा लें। और मोहब्बत के हवाले से और ख़ास कर जो मेरे ये बेसिकली वज़ाइफ होते हैं मियाँ बीवी के हवाले से होते हैं। और इतने मसाइल हैं मियाँ बीवी के हवाले से, इतने मसाइल हैं हर घर के अंदर है। सामने हमें नज़र आते हैं कि उनकी लाइफ अच्छी चल रही है, लेकिन जब वो मुझे बताते हैं ऐसी ऐसी बातें होती हैं कि इंसान यकीन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और फिर मोहब्बत के हवाले से मसाइल हैं, और ये तो एक हकीकत है कि हर इस वक्त चाहे वो लड़का है लड़की है किसी न किसी जगह इन्वॉल्व है। और अब उनको जो उधर मसाइल होते हैं वो ना किसी से डिस्कस कर सकते हैं ना बात कर सकते हैं और अपने मसले हल नहीं कर सकते। आज की इस वीडियो में इसी चीज़ को देखते हुए मियाँ बीवी हैं और मोहब्बत जिनसे है वो लोग हैं, या जिनसे आप शादी करना चाहते हैं, या जिनसे आपकी शादी की बात चल रही है, या जहां आपके शादी वाला वगैरह के वादे चल रहे हैं लेकिन मसाइल बढ़ चुके हैं। मियाँ बीवी में खुदा न खासा जुदाई पड़ चुकी है, या जिससे आप शादी करना चाह रहे हैं वो इनकारी हो चुका है, या आपसे पहले शादी के लिए राज़ी था अब नहीं हो रहा, या वो लड़का है उसकी वालिदैन राज़ी नहीं हो रही, या लड़की है उसकी वालदा राज़ी नहीं हो रही, वालद नहीं हो रहा, भाई नहीं हो रहा, या खुदा न खासा आपकी कोई कास्ट का मसला आ चुका है कि वो देना चाहते हैं लेकिन हम कास्ट अलहदा है, या आपकी किसी भी चीज़ का डिफरेंस है जिसकी वजह से आपकी मोहब्बत आपसे दूर होती जा रही है। ये अमल कर लें। अब ये जब वीडियो लगेगी 2-3 ज़िलहज्जा हो जाएगी, 5-6 दिन होंगे आपके पास, 5-6 दिन तक ये अमल करें। इंशाल्लाह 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 इस ईद पर आपकी मोहब्बत, अगर मियाँ बीवी हैं तो वो इंशाल्लाह इस ईद पर इकट्ठे हो जाएंगे और फिर गले भी लग जाएंगे। ठीक है। और अगर आपका महबूब है जिससे शादी करना चाहते हैं वहाँ पर भी आपका मसला हल हो जाएगा। अगर आप किसी से शादी के लिए राज़ी हैं और वो शादी में कोई रुकावटें हैं वो भी इंशाल्लाह लजीज दूर हो जाएगी। बस आपने का काम है कि रोज़ाना, ये बहुत ही आसान अमल है, अमल मेरे होते भी आसान है और ऐसे अमल देता हूँ कि आप लोग कर सकें। बहुत सारे लोग ऐसे अमल देते हैं कि इंसान कर नहीं सकता, या वो सोचता है कि उसको मैं करूँ या ना करूँ। मेरे अमल ऐसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह लोग कर सकते हैं। और इस चीज़ की मैं 100% गारंटी दूंगा, मेरे अमल का आपको फ़ायदा ज़रूर होगा, नुकसान नहीं होगा। वो जैसे होम्योपैथिक दवाई का कहते हैं ना कि अगर फ़ायदा नहीं है नुकसान भी नहीं है, लेकिन मेरा इसके बरक्स है। एक तो नुकसान नहीं होगा, दूसरा फ़ायदा ज़रूर होगा। 100% फ़ायदा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैं, और मेरा क्यों है इसके ऊपर, क्योंकि मुझे पता है कि मैं एक चीज़ दे रहा हूँ वो उस मकसद के लिए। अब आपके सर में दर्द हो तो डॉक्टर आपको पैनाडोल देगा या इस तरह की सर दर्द की दवाई देगा, क्यों देगा? उसको पता है कि इसके सर के अंदर दर्द है। अब पेट के अंदर दर्द है या पेट में मसाइल हैं तो आपको वो पेट के हवाले से दवाई देगा। अगर आपको कहीं दर्द है तो वो पेन किलर या ऐसी चीज़ आपको लगाएगा। अब ये नहीं है कि पेट में दर्द वाले को वो पैनाडोल दे रहा हो, ठीक है, या जिसका एक खुदा न खासा गर्मियाँ, वैसे ही अक्सर लोगों पेट खराब हो जाते हैं। अब पेट खराब वाले को फ्लैजल लगेगी, उसकी बोतल लगेगी, ये नहीं होगा कि उसको बंदा जो है ना वो गोली खिला रहा है पैनाडोल की, उससे उसको आराम नहीं आएगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये एक चीज़ अता की, एक तो इसमें आज़म दिए हैं कि जिसके ज़रिए हम ये अमल करते हैं, और दूसरा अल्लाह ताला ने ये दी है कि उस चीज़ की तशख़ीस आसानी से हो जाती है। जब आपकी तशख़ीस हो जाती है फिर मसले का हल फौरी तौर के ऊपर निकल आता है। तो इस वीडियो के अंदर ईद से पहले पहले आपकी मोहब्बत वापस लौट आएगी, चाहे वो दुनिया के किस कोने में है, 7 समुद्रों पार भी है। आप ईद तक आपके पास ना आए, आपके कदमों में ना आए, तो फिर आप कहना कि मुझसे कि आपका फ़ायदा मैं ईद पे नहीं होगा, आपका महबूब ईद पर आपके गले ना लगे, फिर आप कहिएगा। बहुत ही आसान अमल है, इसको गलत तरफ ना लेके जाइएगा, ठीक है। ऐसा ना हो कि फिर कमेंट्स में आप लगते हैं मुफ्ती आप क्या बातें कर रहे हैं। इसको गलत ना लेके जाइए, जायज़ मामलात में जायज़ चीज़ों के अंदर आप इसको इस्तेमाल करें, और इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी मोहब्बत आपको ज़रूर नसीब फरमाएंगे। और मेरी इस वक्त की, अभी हम दुआएं तो करेंगे लेकिन एक वैसी आप लोगों के लिए दुआ भी है। अल्लाह ताला आप सबको, जितने लोग हैं मोहब्बत के हवाले से परेशान, अल्लाह ताला आप सब के नसीब आपकी मोहब्बत लिख दे इन 10 दिनों के अंदर, क्योंकि ज़िलहज्जा के ये 10 दिन दुनिया के सबसे बेहतरीन 10 दिन है, और इस दिन के अंदर किए जाने वाले अमाल बाकी ज़िंदगी के दिनों में किए जाने अमाल से सबसे बेहतरीन है। और इस वक्त जो कबूलियत का वक्त है बाकी तमाम दिनों की कबूलियत के वक्त से ज़्यादा है इस वक्त के अंदर। तो जो भी चिल्ला करेंगे, वजीफ़ा करेंगे, अमाल करेंगे, जिक्र करेंगे, जो भी करेंगे 100% आपको इसका रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। तो आज का अमल आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले हम 2 लोगों के लिए खुसूसी दुआ करते हैं, और आज आपने दुआ के ऊपर आमीन कहना है।
اور آپ کی آمین کی بہت زیادہ لوگوں کو ضرورت ہوتی ہے. اور ایسے مجھے کمنٹس بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے کیا سلسلہ کی ہوا. میں جب ان کے میسج کمنٹ پڑھتا ہوں، یقین مانے کہ ان کے کمنٹ پڑھ کے ہی دل کو عجیب سا ہونے لگ پڑتا ہے. اتنے مسائل، اتنی پریشانیاں ہوتی ہیں، اور مطلب ایک طرف سے ایک بندہ سب کچھ کر رہا ہوتا ہے اور دوسری طرف سے وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہا ہوتا. ایک دفعہ والا اپنی پوری جان دے رہا ہوتا ہے، دوسرے والے کو اس کی پرواہ ہی نہیں ہوتی ہے. اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کسی کے لیے جان دے دو جسے آپ محبت کر رہے ہو، تو وہ کہتا ہے یار بجائے اس کے کہ اس نے مجھ پہ جان دی ہے، وہ کہتے ہیں یار اس کی عمر ہی اتنی تھی. آج کل یہ حالات ہو چکے ہیں. تو ہم دعائیں بھی کریں گے، وظیفے بھی کریں گے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. باقی گرمی بہت زیادہ ہے اور اس وقت میں پورا گیلا ہو چکا ہوں اس گرمی کے اندر. اور آج کل ویسے ہی گرمی بڑھ چکی ہے، 2 دن ہو گئے ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ میں اس گرمی سے محفوظ رکھے. اس کی جو بھی آفات ہیں، مصیبتیں ہیں، پریشانی، اللہ تعالیٰ میں بچائے اس سے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی بارش نازل فرمائے. اور گرمی مطلب ہر چیز برداشت ہو سکتی ہے، لیکن گرمی کا اس کا کوئی وہ نہیں ہے نا کہ بچاؤ نہیں ہے. سردی ہے تو کپڑے پہن لیے، ہیٹر لگا لیا. اب گرمی ہے کیا کریں، اے سی ہے وہ لگا ہوا نہیں ہے، لگا لیں گے تو اس کے بل کون پورے کرے گا. تو اس لیے ابھی اس وقت بالکل پسینے کے اندر ہے. لیکن آپ تک یہ چیز پہنچانی بھی لازمی ہے کیونکہ چند دن رہ گئے عید پہ. ابھی بھی آپ تک نہیں پہنچائیں گے تو پھر آپ کو کب فائدہ ہوگا. تو میری ذات سے آپ کو اگر کوئی ذرا سا فائدہ ہو جائے، خدا کی قسم میں سمجھتا ہوں کہ مجھے دنیا کی ساری دولت مل چکی ہے. ٹھیک ہے، تو آج کا جو ہے اس پہ آپ نے کمنٹ میں آمین ضرور کرنا ہے لازمی. اگر نہیں ہو سکتا زبان سے یا دل سے آپ ضرور کہیے گا. کہتے ہیں السلام علیکم صاحب، میرے لیے دعا کرنا، میرا محبوب مجھ سے بہت زیادہ نفرت کرتا ہے. عزیز جی، میرا نیم ساجد کے ساجد احمد ہے اور میری محبوب کا نیم ہے مریم جوہن. اللہ کے لیے کچھ کریں، آپ کو خدا کا واسطہ. عزیز جی میں انڈیا سے ہوں. تو ان کے لیے ایک تو دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محبت ان کو نصیب فرمائے. ان دنوں کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کی محبت ان کے نصیب لکھ دے. جو بھی آپس کے اندر ناراضگی ہے، پریشانی، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرمائے. اللہ تعالیٰ نفرت کو ختم کر کے بے پناہ محبت ان دونوں کے درمیان میں ڈال دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اور آج کا جو عمل ہے یہ آپ لازمی کریں انشاءاللہ العزیز. عید تک آپ کا محبوب کی ناراضگی بھی ختم ہو جائے گی اور پہلے سے زیادہ آپ سے پیار بھی کرے گا، اور انشاءاللہ جلد سے جلد آپ کی شادی بھی ہو جائے گی. اس کے بعد ہمارے پاس ہیں، کہتی ہے السلام علیکم بھائی، میرے ہسبینڈ ابراڈ رہتے ہیں، کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ وہ جلد سے جلد 1 منتھ میں انڈیا آ جائیں اور ہمیں نیک اولاد اللہ کے حکم سے جلدی نصیب ہو. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اللہ تعالیٰ آپ کے شوہر کو جلد سے جلد آپ کے پاس لے کے آئیں، اور جو بھی آپس کے اندر مسائل ہے اللہ کرے وہ بھی ختم ہو جائے. اللہ تعالیٰ آپ کو جلد سے جلد اپنے حبیب کے صدقے، اہل بیت کے صدقے اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد نرینہ بیٹا عطا فرمائے، چاند جیسا بیٹا عطا فرمائے، صحت تندرستیوں والا بیٹا عطا فرمائے، فرما بردار اولاد عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مشکلیں پریشانیوں کو دور فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. تو آپ نے جو ہے یہ عمل آپ بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ. وہ اس عید پر آپ کے پاس ضرور آ جائیں گے. ٹھیک ہے، تو وہ جو گلے لگ جانے والی بات ہے وہ یہاں فٹ آ سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ وہ عید پر آپ کے پاس ضرور آ جائیں گے. تو آپ نے کرنا کیا ہے، آپ کے پاس جب بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جیسے ہی ویڈیو دیکھیں، ٹھیک ہے، یہ آپ نے عمل کرنا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کے جسٹ ایک نام ہے، صرف ایک نام. صبح فجر کے بعد جب بھی اٹھیں آپ ایک تسبیح درود شریف پڑھ لیں. ان دنوں میں درود شریف کی کثرت کریں، استغفار کی کثرت کریں، اور وہ تسبیحات پڑھیں جس سے اللہ کی ذات خوش ہوتی ہے. ایک تسبیح آپ نے درود شریف پڑھ لی، اس کے بعد سارا دن آپ کم از کم 1100 مرتبہ، اور ویسے سارا دن جتنا آپ پڑھ سکیں. اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہا ہے، یا رؤوف، یہ پڑھیں. پورا دن اس کو پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں پڑھتے رہیں. رات سوتے وقت پھر ایک تسبیح درود شریف پڑھیں اور اپنے محبوب پر، اس کی تصویر پر، اس پر دم کر دیں. پھر اگلے دن اسی طرح صبح اٹھ کے تسبیح پڑھیں. انشاءاللہ العزیز صرف سوتے وقت یہ آپ چھوڑ دیں اس کو. باقی آپ زبان سے، دل سے، جس طرح چاہیں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، حلقہ میں اس کا کریں. اس کی اتنی طاقت ہے، 4 دن، 5 دن، 6 دن، 7 دن، جتنے دن آپ کریں گے محبوب آپ کے مزید قریب ہوتا چلا جائے گا، اور عید پر آ کے آپ کے گلے ضرور لگ جائے گا. تو ضرور عمل کیجیے گا، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ.